अस्सलाम वालेकुम। हमारी आज की कहानी का नाम है मेरी माँ और इसकी राइटर हैं सादिया चौधरी। पहली चांदनी के ठंडे मरगलों में इसने अपनी माँ को खोजा था। खाली पहलू दिल को सहलाने लगा था। बरामदे में लगे सतून के साथ चंबेली की बेल और पीले फूल तवज्जो का मरकज़ बने थे और फिर इसकी नज़रें तख्त पे मुंह सजदा वजूद पे मरकूज हुई थी। वो लपक के तख्त पे बैठ गई थी। अकेलेपन के नोकीले से खौफ ने इसे माँ के साथ उठने पे मजबूर कर दिया था। वो रोज़ उठने लगी थी, वज़ू करती और नमाज के लिए खड़ी हो जाती। सारी नमाज बिस्मिल्लाह के मखसूस विर्द के साथ ख़त्म हो जाती। माँ झुकती तो वो भी झुक जाती, वो खड़ी होती तो वो भी खड़ी हो जाती। ये नमाज नहीं थी, ज़िंदगी के तवील सफ़र का आगाज़ था, हम सफ़री की इब्तदा थी। माँ की कमीज़ का दामन थाम कर इसने चलना सीखा। फिरकी की तरह तेज़ घूमने वाली माँ की चाल से वो अक्सर तंग आ जाती। अम्मी आहिस्ता चला करें ना, मगर इनके लिए तेज़ रफ्तारी बहुत ज़रूरी थी। शायद वो ज़माने से पीछे रह जाने के खौफ में मुब्तला थी। वो माँ से बिछड़ने से डरती थी। अम्मी मुझे स्कूल नहीं जाना, मुझे घर में ही पढ़ना है। घर में ही इब्तदाई क्लासेस की तैयारी की, फिर इनका टेस्ट दिया और स्कूल में दाखिल हो गई। मगर शर्त ये थी कि अम्मी दीवार के ऊपर से मुझे देखेंगी। स्कूल बड़ी जालिम चीज़ लगने लगा था। अम्मी मुझे टीचर मारती हैं। क्यों मारती हैं? एकदम काम छोड़ के पूछने लगी थी। वो कहती हैं कि तुम किसी बड़े बहन भाई से काम करवाती हो, ये राइटिंग तुम्हारी नहीं है। वो इतने बड़े इल्ज़ाम पे रो पड़ी। तुम कहना तुम झूठ नहीं बोलती, कहा था, मगर उन्होंने यकीन नहीं किया। आप मेरे स्कूल में टीचर बन जाएं। एक नई ज़िद शुरू हो गई थी। मैं टीचर कैसे बन सकती हूँ? मैं तो पढ़ी लिखी नहीं हूँ, मेरे पास कोई डिग्री नहीं है। अब आप क्यों झूठ बोल रही हैं? वो उलझ पड़ी। तुम्हारी नानी अम्मा की डेथ हो गई थी, मैं बहुत छोटी थी, बहन भाई भी छोटे थे, तो घर की जिम्मेदारी मेरे ऊपर आन पड़ी थी, इसलिए नहीं पढ़ा। मगर आप अखबार पढ़ती हैं, किताबें, वो सब। वो मशकूक सी हो जाती। वो मैं पढ़ सकती हूँ। मैंने सारी किताबें शौक़ से पढ़ना शुरू की थी। फिर मैं कहानियाँ लिखा करती थी मुख्तलिफ़ अखबारात में, और इस सफ़र में तसव्वुराती तौर पर अपनी माँ के साथ होती थी। मैं स्कूल नहीं गई, मगर तुम जाओगी, अल्लाह बेहतर करेगा। अल्लाह कैसे बेहतर करेगा? वो स्कूल में दाखिल होने तक सोचती रही थी। क्लास में दाखिल हुई तो पता चला कि अल्लाह कैसे बेहतर करता है। टीचर बदल चुकी थी। एक और मेहरबान परी जैसी टीचर खड़ी थी। मेरी अम्मी सही कहती हैं कि अल्लाह बेहतर करता है। इसने अपने नन्हे मुन्ने वजूद के साथ आसमान की वसअतों को नापना शुरू कर दिया था। फैसलाबाद बोर्ड में पहली पोजीशन और स्कॉलरशिप नहाल होती माँ को देख कर के इसे लगा कि इसे हर काम अपनी माँ की खुशी के लिए करना है। अम्मा मैं इतनी मेहनत करती हूँ, मेरी पोजीशन 1-2 नंबर से रह जाती है। इसके शिकवे कभी ख़त्म नहीं होते थे। तुम अल्लाह की रज़ा में राज़ी हो जाओ, मेहनत पूरी करो, नतीजा इसी पे छोड़ दो। कितना मुश्किल काम है ये, कैसे कर लेती हैं आप? राज़ी ब रज़ा रह के ज़िंदगी गुजारना, जो दे इसका भी भला, जो ना दे इसका भी भला। वो आटा गूंथते हुए हंस पड़ती। ना जाने कौन से ज़मानों के दुख थे जो इनकी आंखें गीली कर जाते, और वो इनकी आंखों की नमी में उलझ सी जाती। इसी उलझन में वो कई पुराने गानों और गज़लों की लय उन्होंने इसके दामन में बांध दी थी। मनीज़ा, बसीर, नसरीन, नजमा, हम लोग कराची की सड़कें मापा करते थे, इकट्ठे शॉपिंग, मरोड़ा से कश्ती का सफ़र। मेरी एक बहुत अच्छी दोस्त थी, वो मेरे लिए मछली का पुलाव बनाकर लाया करती थी। वो न जाने कौन से ज़मानों का सफ़र लम्हों में तय कर जाती थी। आप मुझे सिखा दें, मैं आपके लिए मछली का पुलाव बनाया करूँगी। वो इन्हें लम्हाती तस्कीन देने की कोशिश करती। फिर अम्मी आपने गांव में शादी क्यों की? फ्यूडल फैमिली, क्या जोड़ था भला? वो उलझ के दिल दुखाने वाले सवाल पूछती। बस किस्मत थी ना मेरी, अब तो गुजर गई। अब तुम कहानियाँ लिखा करो। अच्छा, वो बेदिली से हामी भर लेती। इसकी हर कामयाबी पे इतना खुश होती थी जैसे कारून का खजाना मिल गया हो। बाकी बहन भाई भी जहानत और कामयाबी में कम नहीं थे, मगर वो अपनी माँ की लास्ट विकेट थी। वो इसे खुद से जुदा करते हुए डरने लगी थी। सबके अपने अपने घोंसले बन चुके थे। वो इस टूटे फूटे शकिस्ता से घोंसले में माँ के साथ अकेली रहती थी। मैं तुम्हें कहीं दूर नहीं जाने दूंगी, वो एक ही बात बार बार करती थी। इसी शहर में करूंगी तुम्हारी शादी। वो हामी भर लेती थी।
مگر زندگی کے تھکا دینے والے لمحات میں اسے احساس ہوا تھا کہ شادی تو وہیں ہوتی ہے جہاں اللہ کی رضا ہوتی ہے، جوڑے بنانے والی ذات تو اللہ کی ہوتی ہے۔ وہ ماں کے چہرے پہ صدیوں کی تھکن دیکھتی تو چپ کر جاتی۔ چہرے پہ جھریوں کا جال بچھنے لگا تھا اور بدن میں جاری کشمکش نے انہیں بے حال کر ڈالا تھا۔ وہ خود سے لڑتے لڑتے تھک گئی تھیں۔ فالج زدہ وجود کے ساتھ انہوں نے اس کی شادی کی حامی بھری تھی۔ وہ ہر روز تہجد کے وقت اللہ سے ان کی کامل صحت یابی کی دعا مانگا کرتی تھی، مگر اس کی دعا کی قبولیت کے راستے میں امی کی بے زبان دعائیں جو صرف دل سے نکلتی ہیں حائل ہو چکی تھی۔ یہ رخصت ہو گئی تو میں اوپر جاؤں گی، انہوں نے شاید اپنے رب سے دعا کی تھی جو قبولیت کے مراحل طے کر گئی تھی، اور اس کے سارے سجدے بے ذوق ہو گئے تھے، ساری دعائیں ناکام ہو کے پلٹ آئی تھیں۔ کتنی یادوں کے بھٹکے ہوئے کارواں دل کے زخموں کے در کھٹکھٹا رہے تھے۔ وہ ایک ٹک اس چہرے کو دیکھ رہی تھی جس پہ الوہی سی چمک تھی، سیاہ چمکدار آنکھوں کی جوت بجھ چکی تھی، ہر پل مسکرانے والے ہونٹ سختی سے پیوست ہو چکے تھے۔ بارش رکتی نہیں تھی۔ 29 جنوری کو جو بارش تھی وہ بڑی ظالم تھی، ستم گر سی، ہر بوند اپنائیت سے آ رہی تھی، جیسے جانتی ہی نہ ہو، ہر قطرے میں جدائی کی باز تھی۔ اپنی شادی کی شاپنگ کرتے ہوئے اس نے ماں کے لیے بہت خوبصورت رنگوں کے سوٹ خریدے تھے۔ وہ ہلکے رنگ پسند نہیں کرتی تھی۔ وہ سارے رنگوں کے خوبصورت سوٹ ان کی الماری میں ان کے منتظر تھے، اور وہ سفید کفن پہنے اپنے رب کی رضا میں راضی تھیں۔ وہ اپنی ماں کے بغیر نہیں رہ سکتی تھی۔ اللہ دلوں کے بھید اور سانسوں کے راز جانتا ہے۔ وہ جانے سے پہلے اسے کسی کے حوالے کر گئی تھی۔ چمکتی آنکھوں کے ساتھ وہ کبھی اسے اور کبھی اس کے ساتھ کھڑے وجود کو دیکھ رہی تھی۔ ایک ٹک تائی اماں، میں اس کا خیال رکھوں گا، اب یہ میری ذمہ داری ہے۔ فیصل کی یقین دہانی پہ انہوں نے اپنی مخصوص مسکراہٹ کے ساتھ نظریں جھکا لی تھیں۔ پھر اگلی دفعہ انہیں ICU میں ملنے گئی تھی، اسے یوں لگا تھا کہ وہ بے نیاز ہو چکی ہیں۔ ایک بار بھی آنکھیں کھول کے نہیں دیکھا۔ باہر نکلتے سمے دل بڑے زور سے دھڑکا تھا۔ اماں، میں نے آپ کو اللہ کے حوالے کیا۔ 28 جنوری کی شام کو بھائی کی ویڈیو کال ریسیو ہوئی تھی۔ سیاہ آنکھوں کی جوت دل کو اطمینان دلا گئی تھی۔ 6 منٹ 36 سیکنڈز کی کال میں انہوں نے شاید آنکھیں بھی نہیں جھپکی تھیں، جیسے اسے آنکھوں میں سمو رہی تھیں۔ اس مرتبہ اپنے دل کی گواہی پہ بڑا مان رکھنے والی نے دھوکہ کھا لیا تھا۔ اسے گمان تک نہیں ہوا تھا کہ یہ آخری گفتگو تھی۔ کل اس کی آنکھ نے کیا زندہ گفتگو کی تھی۔ گمان تک نہ تھا کہ یہ شخص بچھڑنے والا ہے۔ انہیں صرف اپنی چھوٹی بیٹی جو ان کی سعدی، دیا، شبنم، نہ جانے کیا کیا تھی، کے لیے اطمینان درکار تھا۔ وہ ملا تو جانے میں ذرا بھی دیر نہیں لگائی۔ صرف 13 دن بعد وہ اپنے رب کے پاس چلی گئیں، ہلکی پھلکی مٹی ہو کے۔ وہ بالکل خالی ہاتھ تھیں، نہ کوئی بوجھ، نہ قلق، نہ بھاری جائیداد، نہ دولت، نہ بھاری سونا۔ ان کے پاس صرف محبت تھی جسے انہوں نے دونوں ہاتھوں سے بانٹا اور سب کو اپنی محبت کا مقروض کر گئیں۔ اپنی اچھی تربیت سے اپنی بیٹیوں کو دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنا گئیں۔ وہ چلی گئیں کہ نفس مطمئنہ اپنے رب سے ایسے ہی ملتا ہے کہ وہ اس سے راضی اور اس کا رب اس سے راضی، مگر ہم خاک باز ان اللہ مع الصابرین کی التجائیں کرتے ہوئے بھی اپنے پیاروں کو سپرد خاک کرتے ہوئے کڑلاتے ہیں۔ دل سنبھلتا ہی نہیں، مگر راضی و رضا رہنا صحیح معنوں میں بندہ خدا ہونے کی دلیل ہے۔ خدائے ذوالجلال سے دعا ہے کہ ان کا شمار مقربین میں ہو اور سب کو صبر جمیل عطا ہو، آمین۔ خاک کرنے والوں کی کیا عجب خواہش ہے، خاک ہونے والوں کو خاک بھی نہ سمجھا جائے۔